अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इश्तियाक गुंदल। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं, देखने का बहुत शुक्रिया। आप मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब, जो पाकिस्तान की मौजूदा सूरत-ए-हाल है, इसके हवाले से मुख्तलिफ पहलुओं पर ज़रा उनसे बात करते हैं। सर, सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। ये बताएं, कुछ दिन पहले हमने देखा कि आपको एफआईए ने तलब किया, आप गए, आपके मोबाइल का भी फॉरेंसिक हुआ और आपके खिलाफ कोर्ट के अंदर भी एक पिटीशन दायर की गई, वहां पे भी एक केस जो है वो चला। तो अभी ये आपको कानूनी कार्रवाइयों का सामना है या ये केसेस खत्म हो चुके हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये तो मुझे पता नहीं कि ख़त्म हुए केस या नहीं, क्योंकि एफआईए ने उस वक्त तो मुझे यही कहा कि जी आपके दोबारा आने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मुझे वो कानूनदान वगैरह बताते हैं कि एफआईए को चाहिए कि वो आपको एक लेटर दें जिसमें वो लिखें कि जी क्लोज कर दिया गया इस केस को। तो वो तो मुझे नहीं किसी ने दिया, लेकिन बहरहाल उसका दिया नहीं है, ये अभी तक आपने ट्राई नहीं किया, मांगे ही नहीं उनसे बात? मांगा भी नहीं है, मैंने मांगा भी नहीं और उन्होंने दिया भी नहीं। देना चाहिए था उनको। लेकिन ये है कि चूंकि वो झूठा केस था, उसमें कोई सदाकत नहीं थी, तो वो अदालत में भी जब गया तो वो पहली पेशी पे ही उन्होंने ख़त्म कर दिया उसको कि ये केस ही नहीं है। सही। और जहाँ तक ताल्लुक है एफआईए का, उन्होंने चूंकि ये दोबारा कहा कि जी आपके आने की ज़रूरत नहीं है, दोबारा बुलाया नहीं, तो मेरा ख्याल है उनको भी समझ लग गई कि ये उन्होंने फेक केस बनाया था जिसकी स्टैंडिंग नहीं है। सही। तो बस उसके बाद कोई ऐसी डेवलपमेंट नहीं हुई कोई मज़ीद। अच्छा सर, हम देखते हैं कि जो इसहाक डार साहब हैं वो वापस आ चुके हैं। आपकी नज़र में वो वाकई पाकिस्तान की जो मुआशी सूरत-ए-हाल है, जिसके बारे में कहा जाता है कि दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है, इसको कंट्रोल करने में कामयाब हो जाएंगे, या आपकी नज़र में शरीफ ख़ानदान ने एक बार फिर उनको अपने ज़ाती और सियासी मफादात के फ़ायदे के लिए बुलाया है? देखें, एक स्ट्रेटजी थी उनकी जो जिस पे वो अमल कर रहे थे, वो ये था कि इंटरनेशनली तेल की कीमतें कम होती जा रही थी, ये पाकिस्तान में बढ़ाते जा रहे थे, उससे महंगाई बढ़ रही थी। दूसरी तरफ ये है कि ये खुद ही मार्केट से डॉलर गायब करते थे, ख़रीदते थे, जिससे डॉलर की डिमांड बढ़ती थी और डॉलर की कीमत ऊपर जाती थी। अब ये डॉलर्स वापस लाएंगे मार्केट में तो डॉलर की कीमत नीचे जैसे अभी शुरू हो गया है उनके आते ही। दूसरी तरफ ये है कि तेल की कीमतें कम करेंगे, इसलिए कि इंटरनेशनल मार्केट में तो बहुत कम हो चुकी हैं, इनको तो बहुत पहले से ये कीमतें कम करनी चाहिए थी। अब जब ये कीमत कम करेंगे, जो कि होनी चाहिए थी आज से कुछ नहीं तो महीना डेढ़ महीना पहले, तो ये कहेंगे कि ये कमाल है इसहाक डार साहब का, उसका जादू है। लिहाजा आप देखें डॉलर भी नीचे आ गया और तेल की कीमतें कम हुई। अच्छा, तेल की कीमत कम होगी तो दूसरी चीज़ों में भी महंगाई में कुछ फ़र्क आएगा, कम होगा। तो ये तो स्ट्रेटजी थी और ये चाल थी मेरा ख्याल है मरियम की, क्योंकि मरियम ने ही अपने चाचा को कहा, जो लीक्स हुई है उसमें, कि आप ये तेल की कीमतें कम ना करें, बढ़ाएं। तो बढ़ाने का अगर अगर तो हुकूमत की पॉपुलैरिटी का मसला होता तो फिर तो कीमत कम करने की बात होती, लेकिन हुकूमत का नहीं। इसमें एक एक तो मिफ्ता इस्माइल को गंदा करना था कि ये देखें कीमतें बढ़ाता गया है, दूसरी तरफ ये है कि अब इसहाक डार को सेटल करना है कि कीमतें कम करा रहा है। तो ना इसने कुछ करना है, ना ही कोई ज़रूरत है। ये सारा एक प्लान के तहत पूरी तरह इसको प्लान करके तो एग्जीक्यूट किया जा रहा है। अब इसके साथ ये है कि आवाम को ये लगेगा कि इसहाक डार ने काम किया है, उसने आके ये चीज़ें कम कर दी कि तेल की कीमत कम हुई तो महंगाई कम हो रही है, दूसरी तरफ डॉलर का रेट भी फ़र्क पड़ गया। दर हकीकत ये अपने मामलात के लिए आए। पहली बात तो ये कि आज हुकूमत इनकी है, इसहाक डार का केस ख़त्म कराएंगे, वरना बाद में किसी और के वक्त में आता तो केस मेरिट पे चलता तो इसहाक डार जेल में होता पड़ा हुआ। सो एक तो इसहाक डार को, इसी तरह बाकी के भी बारी बारी आएंगे और इनके केसेस ख़त्म हो गए, नवाज शरीफ के भी, दूसरों के, सलमान शहबाज। और इसके साथ साथ बाकी जो पैसा समेटना है, कोई मनी लॉन्ड्रिंग करनी है इस वक्त, और माल इधर उधर करने हैं, या कहीं कोई लूप होल्स हैं इनके, जो पिछले केसेस जो इन्होंने बंद कराए हैं उनमें कोई लूप होल्स हैं, तो वो इसहाक डार कार्रवाइयाँ करेगा और इस तरह ये एक फुल प्रूफ सा मनी लॉन्ड्रिंग का खाता बन जाएगा। इसके अलावा मेरा नहीं ख्याल कि और उसने कुछ करना। सर ये बताइएगा, जब आप जीएचक्यू के अंदर सर्विस कर रहे थे, आप एजुडेंट जनरल थे, तब आपकी इसहाक डार साहब के साथ मुलाकात हुई और उसके बाद हमने देखा कि आप, वो लाहौर के रहने वाले हैं, आप भी लाहौर के रहने वाले हैं, तो आप एक दफ़ा उनके घर भी गए। तो ये ताल्लुकात ख़त्म हो गए या अभी बरकरार हैं? नहीं, ताल्लुकात तो नहीं है, वो तो ख़त्म हो गए। ताल्लुकात ऐसा सच नहीं थे। इसहाक डार नवाज शरीफ के दूसरे टेन्योर में यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर थे उनके, मुशर्रफ से टेक ओवर करने से पहले।
تو اس وقت میں چونکہ ایکسٹرن جنرل تھا تو بہت سارے ادارے میرے ماتحت تھے، ان میں آرمی ویلفیئر ٹرسٹ بھی میرے نیچے کام کرتا تھا۔ آرمی ویلفیئر ٹرسٹ نے ایک سیمنٹ کا کارخانہ لگایا جو کہ اس ازمپشن پہ تھا کہ کالا باغ ڈیم بننی ہے، آگے بڑی ضرورت ہوگی سیمنٹ کی، تو انہوں نے بہت بڑا سیمنٹ کا کارخانہ لگا دیا۔ اور یہ حکومت کی پالیسی تھی، نواز شریف وغیرہ یہ کہتے تھے کہ جی ہم بنائیں گے کالا باغ ڈیم۔ بعد میں جب انہوں نے یہ چیزیں چھوڑ دیں کہ کالا باغ ڈیم بھی بھول گیا باقی، تو وہ سیمنٹ کی کیپیسٹی زیادہ اور باہر مارکیٹنگ اس کی بڑی کم تھی، نتیجہ یہ ہے کہ وہ گھاٹے میں جانا شروع ہو گئے۔ تو وہ ان کے قرضے تھے، ان کو ریشیڈول کرانا، اس طرح کی چیزیں تھیں جو کہ ملے۔ میں 2 دفعہ اسحاق ڈار صاحب کو ان کے آفس میں جا کے ملا، تو وہاں انہوں نے ہمیں کچھ ایڈوائز کیا، کچھ ہمارے بندے بلائے، ان سے بات چیت کر کے کوئی معاملہ حل کرایا۔ اس کے بعد میں ان کے گھر گیا، وجہ تو کچھ اور تھی، لیکن میں نے ان کو یہ کہا کہ میں شکریہ ادا کرنے آنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، کیا وہ تو سرکاری کام تھا، میں نے کر وہ وجہ جو اور تھی وہ آپ بتائیں گے یا وہ کچھ ایسے۔ تو میں چلا گیا ان کے گھر، میں اور میری مسز ہم دونوں گئے تھے۔ تو وہاں ہم ان کے ساتھ 1 گھنٹہ ٹھہرے، ان کی مسز بھی تھیں، اسحاق ڈار بھی تھے، تو اس طرح بس وہ وہاں پہ ملاقات ہوئی۔ جنرل صاحب، نومبر کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ آرمی چیف کی تعیناتی ہونی ہے، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر، لیفٹیننٹ جنرل سیر شمشاد مرزا، لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس، لیفٹیننٹ جنرل نعمان محمود، لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید اور لیفٹیننٹ جنرل محمد عامر جو ہیں ان کے نام موجود ہیں۔ آپ کی نظر میں سب سے زیادہ کس کے امکانات ہیں؟ کون پاکستان کا اگلا آرمی چیف ہوگا؟ اور کیا لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید پی ڈی ایم کی وجہ سے آرمی چیف کی دوڑ سے باہر ہو چکے ہیں؟ دیکھیں، فیض حمید خاصا پیچھے ہیں، وہ جونیئر ہیں، اور یہاں پہ جو اس وقت صورتحال ہے وہ یہ ہے، یہ بڑی ایک اچھی صورتحال ہے اس لحاظ سے کہ جو سینئر موسٹ 2 لوگ ہیں وہی باقی میرٹ میں بھی ٹاپ کے لوگ ہیں۔ عاصم منیر ہے، اس کا کیریئر بڑا اچھا ہے، عاصم منیر شریف آدمی ہے، کوئی اس کی نیگیٹو چیز ہم نے سنی نہیں، تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں وہ بھی ٹھیک ہے، اس کو چیئرمین جوائنٹ چیف وغیرہ بنایا جا سکتا ہے۔ ساحر شمشاد کا کیریئر ان سب سے بہتر ہے۔ آپ کی نظر میں وہ آئیڈیل آرمی چیف؟ میرا خیال ہے کہ وہ اگر اس کو آرمی چیف بنا دیا جائے تو ایک تو میرٹ سینئر موسٹ بندہ، دوسرا پروفیشنل میرٹ، دونوں چیزیں اس کے ساتھ ہیں۔ تو باقی تو یہ ہے کہ ایک آدمی کام جب کرتا ہے تو آگے پھر اندازہ ہوتا ہے کہ وہ اچھا آرمی چیف ثابت ہوا یا نہیں، لیکن جب اس کا ایک حق بنتا ہے تو حق تو اس کو ملنا چاہیے نا۔ حق اس کا یہ ہے کہ ہیز کیریئر میں ایک تو سینئر موسٹ آدمی ہے، دوسرا یہ کہ کیریئر ٹاپ کا ہے اس کا۔ صحیح، مطلب آپ سے پوچھا جاتا تو آپ کہتے ہیں کہ لیفٹیننٹ جنرل سیر شمشاد مرزا۔ محمد عامر کے کتنے امکانات ہیں؟ محمد عامر اچھا آفیسر ہے لیکن کیریئر وائز وہ ساحر شمشاد کے مقابلے کا نہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ محمد عامر کافی پیچھے ہے، جونیئر ہے۔ اگر محمد عامر سینئر موسٹ آدمی ہوتا تو پھر ڈیفینیٹلی اس کو کنسیڈر کیا جانا چاہیے۔ آپ کی نظر میں ان کے امکانات ہیں کہ وہ اگلے آرمی چیف ہو سکتے ہیں؟ میرا نہیں خیال کہ اگر آپ یوں سمجھیں کہ عاصم منیر اور ساحر شمشاد کو چھوڑ کے کسی بھی اور کو اگر پروموٹ کیا جائے، میں عامر کی بات نہیں کرتا، کسی بھی اور کو کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ مناسب نہیں ہوگا، کو سروس کے فائدے میں نہیں ہوگا۔ صحیح سر، ایک آخری سوال، ہم نے آپ کے ولاگز دیکھے جس کے اندر آپ یہ کہتے رہے کہ کراچی ایئرپورٹ کے اوپر جو ہے کچھ ہندوستانی جہازوں نے ایمرجنسی لینڈنگ کی، بعد میں ہمیں بتایا گیا کہ وہ ایمرجنسی تھے، وہ شارجہ سے غالباً جو ہے حیدرآباد جا رہے تھے، تو آپ کی نظر میں وہ جو شکوک و شبہات ہیں اب بھی موجود ہیں یا آپ کی نظر میں غلط فہمیاں تھیں جو اب دم توڑ چکی ہیں؟ نہیں، غلط فہمیاں نہیں تھیں، اس کے بارے میں کوئی بھی مناسب وضاحت نہیں آئی۔ جب شور مچا تو اب وہ جہاز آنے بند ہو گئے، تو وہ اس وقت پہ جو شکوک و شبہات ہیں وہ موجود ہیں، میں حتمی طور پہ تو نہیں کہہ سکتا، لیکن زیادہ تر یہی اس وقت خیال تھا کہ پاکستان سے فارن ایکسچینج جو ہے وہ دوسرے ملکوں میں پہنچایا گیا ہے، لیکن یہ مطلب یہ حتمی بات نہیں ہے، یہ شکوک و شبہات تھے، کیونکہ وہ سارا کام جس طریقے سے ہوا، ان کا آنا جانا، وہ اچانک ہی، مطلب ہم نے 75 سال میں کبھی ایسا نہیں دیکھا، اچانک ہی ہو گیا کہ انڈیا دھڑ جہاز آ رہے ہیں، دھڑا دھڑ جہاز آ رہے ہیں اور خراب ہو گئے جی، ایمرجنسی لینڈنگ، تو کوئی فراڈ تو اس کے پیچھے تھا، لیکن جو لوگوں کی قیاس آرائی ہے وہ یہی ہے کہ فارن ایکسچینج ملک سے
باہر دے کے گئے. چلیں جن صاحب بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین, آج کا میرا یوٹیوب کا جو ولاگ تھا وہ آپ نے دیکھا. سوشل میڈیا پر آپ کے فیڈ بیک کا اور آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. جانے سے پہلے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.